बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप सोफी टीवी देख रहे हैं। मैं हूं आपका खादम मलिक मोहम्मद सोफी हाथ। नाज़रीन, चैन चुप पे, करार चुप पे, दर्द चुप पे, अजार चुप पे, चुप दी एह जी पिलाई साकी, चुप दा सारा बाजार चुप पे। तकरीबन 15-20 महीने तू ये बड़ा ही अवाम यकीन मानिए, अवाम में इतनी मायूसी कुफर है, लेकिन मेरे को कोई लिफाज नहीं मैं की कहा कि हो रहा। लोगों ने मतलब घर च औरतों घसीट के बाहर कढ़िया जा रहा, रोड ते मार रहे हैं। तो फिर लोग साढ़े को पूछते हैं, सोफी साहब तुम मीडिया च आते हो तो यह की हो रहा, तो यह की बनसी की। यकीन मनसो हर बंदा इस कदर अपने मतलब खौफ ज़दा सी कि इस मुल्क का की बनेगा। लेकिन जड़ा कल तो ये फसाद शुरू हो गई कि 6 बहादुर जजा ने ये हिम्मत की और उन्हें खत जेड़े लिख देते हैं। और उदा अगे हूँ के बनता है, लाला इज़्ज़त खान को पूछते हाँ कि गहरी नजर रखता। अस्सलाम वालेकुम लाला। वालेकुम अस्सलाम। मेहरबानी लाला, शुक्रिया। कि फजा को थोड़ी तब्दील नहीं हो गई? मलिक नवाज शौकी साहब, आपकी बहुत मेहरबानी और शुक्रगुजार हूँ। इसका मैं ये आपको कह सकता हूँ फिजा के बारे में कि जैसे आदमी को तकलीफ हो ना, बीमार हो या किसी मुसीबत में हो, तो जब वो सुबह का आगान सुन लेते हैं ना, तो उसको उसकी इंतजार की घड़ियां खत्म हो जाती, थोड़ा रिलैक्स हो जाता है जब सुबह होने वाला। अच्छा, अब ये समझो कि वो हमारा पहला आजान हो गया। इंशाल्लाह सूरज की किरण नजर आनी शुरू हो गई। मैं कहता हूँ क्योंकि पाकिस्तान इस्लाम के नाम पर सच और कानून और आइन, दयानतदारी, ईमानदारी, सच बोलना, इंसाफ करना, ये हमारे पाकिस्तानियों का मिरास है। लेकिन अफसोस कि कोई 70-75 साल से हम इस डगर से अलग चल रहे थे। अच्छा, अब अगर अल्लाह ताला देखो ना, अल्लाह ताला जब किसी को रास्ते पर लगा देते हैं ना, तो उसके लिए कोई टाइम टेबल नहीं है। बिल्कुल सही बात है। ये इमरान खान भी जवानी में कोई जिस किस्म का कोई बड़ी बात तो नहीं है, लेकिन जब अल्लाह ने सही रास्ते पर ले आए। अब मुझे बताओ, ये जो करोड़ों लोग उसके पीछे हैं, क्या उसका रिश्तेदार है? नहीं। क्या उनके घर रोटी भेज रहे? नहीं। लेकिन वो इसको देख रहे कि यार वो खुद जनाब कोई लालच नहीं करते, किसी उठल में हमने नहीं देखे, कोई ज्यादा कीमती कपड़े नहीं पहनते, आदमी है, गाड़ी का परवाह नहीं करते। अपने माल दौलत मरने के बाद जनाब उसने कहा कि मतलब ये शौक मतलब पाकिस्तान के नाम ही बच्चों के लिए सब कुछ कर रहे, तो लोग उसके साथ जुड़ते जा रहे। फिर उनको एक उम्मीद की किरण नजर आई है ना कि ये नूरा कुश्ती तो करते रहे। मुल्क के लिए आपको लीडर चाहिए, फिर आइन और कानून, क्योंकि लड़ाई झगड़े तो होगा। फिर आपको इसी तरह, मैं कहता हूँ मेरा पास वो अल्फाज नहीं है, काश जब मैं उससे मिल सकता तो मैं 6 जजों का मुँह चूम लेता, इसके हाथ और पंप चूम लेता। इस मुल्क में इस वक्त गैरत की बात, ईमानदारी की बात करना बहुत मुश्किल है। लेकिन अफरीन है उनके खानदान पर, अफरीन है उनको माँ बाप को, ठीक है। और इन 6 जजों ने जो ईमानदारी दिखाए, इनके पीछे 6 लाख जज तो जो थोड़ा बहुत गुनाह जुर्म के वो भी माफ है। पाकिस्तानी को हम बड़ा फराख दिला को। हाँ, सही बात है, ठीक है। और मैं कहता हूँ कि अब ये वकील हजरात को भी चाहिए, ये भी कोई अलग नहीं है, ये भी अपना इख्तलाफात छोड़ दे, क्योंकि जिंदगी बहुत मुख्तसर है। और हर बंदे ने जवानी में और मतलब है बहुत कुछ किया, और जब बुढ़ापे की तरफ जा रहे, वो कमाया हुआ माल फिर किसी ट्रस्ट के जरिए, किसी अफ्तारी के जरिए, किसी गरीब गुरबा के जरिए फिर लोगों को दे रहे। अल्लाह मुझे माफ करेगा, लेकिन वो काम मुश्किल है, असल जिहाद ये है कि अब मैदान में आ जाओ। होगा तो आइन की बात होगी, कानून की बात होगी, दस्तूर की बात होगी और ईमान की बात होगी। ठीक है, इंशाल्लाह मुझे अल्लाह से बहुत बड़ा उम्मीद है। पूरा पाकिस्तानी कौम इनके पीछे खड़ा है, ये कभी मत ये सवाल ही पैदा। दूसरा, इस मुल्क में किसी भी हमारे मुल्क का एक आम अनपढ़ आदमी का मुकाबला भी खुदा की कसम दुनिया के मुल्क नहीं कर सकते, उसको अगर मौका मिले, हर लिहाज से
میں کہتا ہوں آپ کو ڈینٹر پینٹر کے معاملے میں ایسے بندہ ملے، آپ کو کارخانے میں نہیں ملتے، آپ کو کس قسم کے جناب مزدور ان پڑھ ملتے، ایسے بلڈنگ بنا کے دیتے انجینئر نہیں ملتا، ٹھیک ہے۔ آپ کی جو ایجنسی ہے دنیا کی کسی ایجنسی نے اس کا مقابلہ نہیں کیا، آپ کے فوج کا مقابلہ کسی اور نے نہیں کیا، لیکن مصیبت ہے کہ ایجنسی سارے پاور اختیار ہمارے اوپر استعمال کر رہے ہیں۔ صحیح بات ہے۔ وہ بھائی تم ہماری بات ریکارڈ کر کے ہمارے میں سیدھی بات کرتا ہوں، صحیح بات ہے، کیمرے میں تو ہر آدمی گھر کے اندر کبھی ننگا پھرتے، کبھی سلیپنگ سوٹ میں ہوتے، تو یار یہ کیا طریقہ ہے؟ ٹھیک ہے، خدا دی قسم وہ جو اعظم سواتی کبھی روتے ہیں نا دل چیر جاتے ہیں، کیونکہ بہت خاندانی آدمی تھا اور عزت ہر بندے کو نہیں، اور اس کو کیا پتا ہے کہ مطلب ہم ادھر بیٹھے ہیں تو یہ مطلب کیا ہو رہا ہے۔ اچھا اب تو میرا یہ ہے کہ ججوں مجوں کو چاہیے کہ یہ ان کا نوٹس لینا چاہیے، سرکاری مکانوں میں یہ اسی طرح نہ رہے۔ یہ کہتے ہیں بھائی ہم اس کا رینویشن اپنا مرضی سے کر لیں۔ اگر یہ ججوں نے اپنا آزادانہ ججوں کو چھوڑ دو، اس کا دنیا آئے گا، امریکہ کا نام لوگ بھول جائے گا، انصاف ادھر ہوگا۔ بالکل صحیح بات۔ اگر ہمارے ایجنسی اپنا کام پہ توجہ دے کہ سیاستدان ہو تم جانے تمہارا کام جانے، اور اگر ہمارا سیاستدانوں نے یہ فوج کے دروازے چھوڑ دیا، یہ ایجنسیوں کا جناب مطلب راہ چھوڑ دیا نا، خدا کی قسم ان میں بھی ایسے لوگ ہیں، یہ قیامت تک مقابلہ۔ میں آپ کو بات لمبی ہو جاتے الفن کہہ رہا ہوں، یہ پارلو رحمان سے پوچھو، اگر میں جھوٹ بولو مجھے 100 جوتے مارو۔ خان عبد الغفار خان کسی کو ایک روٹی سے زیادہ روٹی کھانے نہیں دیتا۔ اچھا، اس نے کہا تم 6 روٹی کھا کے تم انقلاب لاؤ گے، تم کسی کو انصاف دو گے؟ اچھا، تم خود مرغے کھا کے، وہ مرغا نہیں کھاتا تھا، گوشت نہیں کھاتا تھا، مکئی کا روٹی کھاتا تھا۔ رحمان کا والد تھا نا، سوری ولی خان کا والد، ولی خان کا، ہاں میں نے کھاتا۔ اس نے کہا تم جیل نہیں گزار سکتے ہو، تم جناب ادھر سے کدڑ کے کپڑے میں، وہ کپڑے استری نہیں کرتا تھا، اس نے کہا میں استری کپڑے میں پہنوں، میرا قوم کے پاس استری کپڑے کدھر ہے؟ اس نے کہا میں رات کو مرغا کہا کہ میں صبح قوم کا نعرہ لگاؤ کہ میں تمہیں انصاف دوں گا، تو اس نے تو بات یہ ہے کہ لالا جتنی عمران خان باتیں کرتا رہے وہ ساری تصدیق نہیں ہوگی۔ میں کہتا ہوں اللہ تعالیٰ اس کی غیبی مدد کرتا ہے، یہ لوگ اس کو مانے، کیونکہ دلوں کا راز رب جانتے ہیں، اور وہ غریب، میں کہتا ہوں یار ٹیم کے متی آپ کی خدا دی قسم سینکڑوں لوگ میں نے دیکھے، جس کا ایک بابا کو میں اس دن دیکھا، کیونکہ کئی پروگرام پشتوں میں ہوتے ہیں، اس نے کہا یار بات سنو، میرا والد کو ادھر کھڑا کر دو، میں اس سے منہ پھیر لوں گا، اور میں عمران خان کو اپنا والد مانتا ہوں۔ اس نے کہا کیوں؟ انہوں نے کہا میرا بیٹے کا جناب، انہوں نے کہا 30,000 کا 30 لاکھ کا خرچہ ہے، تو کہتے ہیں میرا تو زمین پاؤں سے نکل گیا کہ میں کیا کروں، میرے پاس تو 30 روپے ہی نہیں ہے۔ کہتے ہیں اسپتال میں جب میں نے سنے تو ڈاکٹر نے کہا پریشان کیا ہوئے؟ میں نے کہا یہ، اس نے کہا صحت کارڈ دے دو، میں نے کہا میرے پاس تو کارڈ نہیں ہے، انہوں نے کہا تیرا شناختی کارڈ تو ہے؟ بالکل صحیح بات کر رہے ہیں۔ کہتے ہیں اس نے کہا دے دو، کہتے ہیں میں نے شناختی کارڈ دیا تو مجھے وہاں 3 ٹائم کا کھانا بھی ملتا، اور میرا بچہ آٹا کٹا ہو گیا، تو مجھ پہ لعنت نہیں ہے کہ میں اپنا زندگی عمران خان کو نہ دوں۔ ایسے باتیں سینکڑوں لوگوں کا میں نے خود سنا ہے، اللہ کی قسم۔ اب مجھے بتاؤ، یہ باقی لوگوں کا ہم نے یہ دیکھے جن کے بیرے پراڈو بڑھ مرگ میں ادھر، یار بات یہ اگر یہ اپنے ملک میں آئے، یہ ہمارے بڑے ہیں، جس نے دبئی میں زمین خریدے، جس نے لندن میں خریدے، وہ ایک دن بعد میں کرے، وہ پورا پروگرام کریں گے، ابھی اس پہ ذرا بات کریں۔ ابھی اس پہ بات یہ کرتے کہ مجھے امید ہے کہ یہ 6 جج نہیں رہے گا، یہ معاملہ اور بڑھ گیا، اب یہ سینکڑوں تک جائے گا، اور ان کے اوپر جیسے ہم کہتے کہ پاک پروردگار ان کو ہمارا زندگی لگائے، جو اس ملک میں انصاف کرنا چاہتے، سچ بات کرنا چاہتے، غریب کو ریلیف دینا چاہتے، اللہ ہم غریبوں کا زندگی اس کو لگا دے، اور جو اس ملک کو تباہی و بربادی پہ لگا ہوا ہے، یا اللہ ان کو لوگ اللہ تباہ و برباد کرے، کیونکہ جیلی کام اب نہیں چلتے۔ اب یار تم جیلی کام کر رہے ہو، جیلی کام نہیں کرنا چاہیے، آزادانہ فیصلے ہونا چاہیے۔ اچھا مزے کے بعد یہ، اب اس کو کم از کم 2 سال کے اندر عمران خان کو جلسے کا موقع نہیں ملا، اب پہلی بار اس کو موقع مل گیا، یہ بھی دوبارہ پورا پروگرام اب پہلا موقع اس کو مل گیا، ٹھیک ہے۔ دوسرا بس ٹائم آپ کا شارٹ ہے، میں کہتا ہوں پرویز الہی جس شخص نے زندگی بادشاہ والا گزارے، اب وہ جیل میں غریب کے ساتھ کیا، لیکن افرین ہے
उसको भी हम सलूट के बगैर नहीं रह सकते। इसलिए ये नहीं कि हमारा कोई रिश्तेदार है, लेकिन उसने साबित कर दिया जो वाकई पाकिस्तानी कौम हर किस्म का। इसी तरह शाह महमूद कुरैशी, उस पर भी आफरीन है। ये नहीं कि उनके साथ लोगों का मोहब्बत नहीं है, लेकिन इमरान खान जो है ना, इमरान खान बड़े एक रोल मॉडल है। मैं हैरान हूँ, पाकिस्तान का नहीं पूरी दुनिया ही कही है। मैं कहता हूँ यार, जिस दिन वो अल्लाह करे इस रमजान के महीने में अल्लाह उसको बाहर निकाल दे, ईद की बरकत से अल्लाह मारेगा। यार मैं कहता हूँ जब वो निकलेगा, लिख लो इस मलान के बाद, खुदा की कसम जिनके पास करे नहीं होगा, वो आपको बलोचिस्तान से और बाजावल से और अजमत से प्यादा लाएगा इमरान खान। पता नहीं उस दिन क्या हाल होगा। सही बात। जिस दिन इमरान खान आएगा उस दिन क्या होगा करोड़ों की। बहुत शुक्रिया लाला। नाजरीन, आपने लाला की बातें सुनी है। दूसरा बस एक लाभ बोलता हूँ भाई, जो हो गया वो हो गया। अच्छे कौम है जो है, अच्छे कौम है, वो पिछला बातों को दोहराया मोहराया नहीं करते। गलतियां इंसान से होता है, जिससे भी हो गया उनको माफी, नया जिंदगी शुरू करो। आज से की ईमानदारी की बात करो, जो कुछ करेंगे ईमानदारी करेंगे, इंसाफ करेंगे, और ये बार बार टैक्स लगाने से मलतबा बर्बाद हो रहे हैं। तो नाज़रीन, आपने बातें सुनी है। दरबार इंसाफ अदालत विच मेरी मिसल वफा दी रुल गई, इश्क तेरे बेताब कीता मैनू याद खुदा दी भुल गई, कीता नाल मजनू दे इश्क लहलाता है, प्यार ते दुनिया तुल गई, ये गरीब कलब अफसुरदा है, इंसाफ तो दुनिया भुल गई। नाज़रीन, हर अदालत विच इंसाफ होना, जज दी होवे, मुअज़्ज़ज़ दी होवे, जिरगी दी होवे, लेकिन देख लो कि अगर वो जज फटे तो एवं नहीं फटे कि ये कोई छोटी गल नहीं, लेकिन जमीर किसी वेले भी बंदा जाग सकता है। और मेरा ख्याल है अपने हबीब दे सदके इस मुल्क दे नाल कई शोदा दा खून लगाया, गर्दना मावां भैणां दियां इज्जतां लुटियां, ते हालत ये जा रही सी कि अदालती निज़ाम किहड़े नंबर ते साडा जा रहा सी, ये भी दुनिया तो भले छपया नहीं सी। लेकिन मेरा ख्याल है कि लाले वाली बात है कि हुण कोई रोशनी की किरण दी नजर आ रही, और इंशाअल्लाह अगर निज़ाम अदल सीधा हो गया तो सारा सिलसिला सीधा। नाज़रीन, गल्लां होर बहुत सारियां, अगले प्रोग्राम तक सानू दो इजाजत, अपना बहुत ख्याल रखना। अल्लाह सोने जाए।